अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आपके मसाइल यानी डेली मसाइल #5 पाँचवा एपिसोड है, जिसमें हमारे साथियों के चंद सवालात हैं जो बहुत अहम हैं। गुजारिश है कि इन सवालात को भी आप समझें और इनके जो जवाबात दिए जा रहे हैं इनको भी आप समझने की कोशिश करें। और अगर आपके भी सवालात रहें तो आप ज़रूर कमेंट किया करें। इंशाअल्लाह हम धीरे धीरे हर सवाल का जवाब आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। नंबर 1, शाह अकबर, इनका सवाल है कि मछली खाकर दूध पीना कैसा है, यानी मछली और दूध साथ में इस्तेमाल करना या मछली खाकर दूध पीना या दूध पीकर मछली खाना, ये कैसा है। तो इसके हवाले से आप ये समझ लीजिए कि हकीमों ने, डॉक्टरों ने इससे मना किया है कि मछली और दूध साथ में इस्तेमाल करें, या मछली खाकर फ़ौरन दूध का इस्तेमाल करें या दूध पीकर फ़ौरन मछली खाएं, इससे मना किया गया है। ठीक है, तो मछली और दूध साथ में ना खाएं, ना एक दूसरे के बाद फ़ौरन खाएं। हाँ, अलबत्ता अगर आप मछली खाए हुए हैं और जो है 4-5 घंटे का वक्त गुज़र गया है कि जिसमें खाना हज़म हो जाता है, उसके बाद आप दूध पीते हैं तो इंशाल्लाह कोई दिक्कत नहीं होगी। इसी तरह अगर आप दूध पिए हुए हैं, 4-5 घंटा गुजर गया है कि जिसमें वो हज़म हो सकता है, उसके बाद आप मछली खाते हैं तो इंशाल्लाह कोई दिक्कत नहीं होगी। तबीबों का, डॉक्टरों का ये कहना है कि मछली और दूध का अगर एक साथ इस्तेमाल में लाएं या हज़म होने से पहले आप जैसे मछली खाएं और उसके हज़म होने से पहले आप दूध पी लिए, या दूध पिए हैं उसके हज़म होने से पहले मछली आप खा लेते हैं, तो इससे इंसान को बर्स यानी सफ़ेद दाग की बीमारी का अंदेशा होता है। 100% कोई ये नहीं कि ऐसा हो जाएगा, लेकिन एक अंदेशा रहता है। तो ख़तरात से बचना ये इंसान की खुद ज़िम्मेदारी होती है, इसलिए ऐसी चीज़ों से हमें बचना चाहिए। दूसरा सवाल है ज़ैनुल आबिदीन का, पूछते हैं कि सुन्नी दावत इस्लामी और दावत इस्लामी वाले वीडियो को जायज़ क्यों कहते हैं, जबकि ताजुश शरिया का फतवा है कि फ़ोटो खिंचाना, वीडियो बनाना हराम है। भाई ज़ैनुल आबिदीन भाई, आपसे मेरी गुजारिश है कि जैसे वीडियो बनाना और फ़ोटो खिंचवाना हराम है, वैसे ही वीडियो देखना भी हराम होगा। ठीक है, तो आप ख़ुद वीडियो देखते हैं और हमारी मुसलसल देखते हैं, कमेंट्स भी आपके आते रहते हैं, मैं देखता हूँ, तो वो फतवा तो आपके ऊपर भी लगेगा। ठीक है, ये इल्ज़ामी जवाब। आइए हम अब सही जवाब की तरफ चलते हैं। देखिए, हालात के तकाज़ों के एतबार से कुछ मसाइल ऐसे होते हैं कि जिसमें तब्दीली पैदा की जाती है। ठीक है, हदीस शरीफ में जो हुक्म है ना, तस्वीर बनाने वाले के लिए बहुत सख्त हुक्म है, लेकिन आज के ज़माने में जो डिजिटल तस्वीर है, क्या वो उसी तरह की तस्वीर है जो हाथ से बनाई जाती है, या इस तस्वीर का हुक्म अलग है। कुछ हजरात ये कहते हैं कि जैसे हाथ से हम तस्वीर बनाते हैं वो हराम है, इसी तरह डिजिटल तस्वीर भी हराम है। लेकिन कुछ हजरात ये कहते हैं कि डिजिटल तस्वीर का मसला अलग है और जो हाथ से तस्वीर बनाई जाती है उसका मसला अलग है। ठीक है, तो ये एक फ़र्ई मसला है जिसमें हर एक अपनी दलील के एतबार से गुफ्तगू कर सकता है। अब ताजुश शरिया अलैहि रहमत व रिज़वा और बहुत सारे उलमा के नज़दीक ये साबित है कि जिस तरह हाथ से हम तस्वीर बनाते हैं वो हराम है, इसी तरह डिजिटल तस्वीर भी हराम है। इसलिए वो तस्वीर खिंचवाने से, जब तक ज़रूरत ना हो, वीडियो वगैरह बनवाने से मना करते हैं, हराम करार देते हैं। लेकिन बहुत सारे उलमा के नज़दीक ये हुक्म है कि जो हाथ से तस्वीर बनाते हैं वो अलग है और जो डिजिटल तस्वीर होती है इसका मसला अलग है। तो वो हजरात तस्वीर को जायज़ भी करार देते हैं, वीडियोज़ वगैरह जायज़ करार देते हैं। बहुत सारे हजरात ऐसे हैं कि जो ताजुश शरिया के ही मौक़िफ़ को मानते हैं कि हाँ, वीडियो बनाना ये दुरुस्त नहीं है असल में, लेकिन हालात और ज़रूरत के हिसाब से अगर हम मसले में शिद्दत पैदा करेंगे, नरमी नहीं करेंगे, तो हमें नुकसान उठाना पड़ेगा। नरमी किस एतबार से कि आज आप देखिए कि सोशल मीडिया पर जो है बदमज़हबों ने किस तरह शोर मचा कर रखा है। अगर हम उन्हीं के अंदाज में उसी तरह
جواب نہیں دیں گے تو ہماری وہ عوام گمراہ ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ تو آپ دیکھیے نا، بد مذہبوں کے بھرے پڑے ہیں، اگر سنی چینلز نہ آئیں وقت پر ان کا جواب دینے کے لیے تو سارے لوگ انہی کو فالو کر کے انہی کے عقیدے پر چلے جائیں گے۔ تو ان سب ضروریات کو مد نظر رکھتے ہوئے بہت سارے علماء نے اس کو جو ہے مباح کی صورت میں رکھا ہے کہ اگر کوئی بناتا ہے تو اس پر کفر، یہ حرام وغیرہ کا فتویٰ نہیں لگایا جائے گا۔ تو یہ مسئلے کی حقیقت ہے۔ اب آپ کا کہنا کہ تاج الشریعہ کا فتویٰ ہے فوٹو، بھائی تاج الشریعہ جو ہے ایک مفتی ہیں، ایک عالم دین ہے، بہت بڑے عالم ہیں، لیکن وہ دین نہیں ہے، ٹھیک ہے، اس کو آپ سمجھیے، وہ دین نہیں ہے۔ انہوں نے جو کہہ دیا بس وہی حکم ہوگا، ایسا نہیں ہے۔ یہ صرف اور صرف حضور کی ذات ایسی ہے کہ جو کہا بس وہی شریعت ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن کسی بھی عالم کا قول یہ شریعت نہیں ہے، یاد رکھیے۔ کسی بھی عالم کی تحقیق ہو سکتا ہے، کسی عالم کی تحقیق الگ ہو اور کسی کی تحقیق الگ ہو۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے شاگردوں نے ان سے اختلاف کیا، ٹھیک ہے۔ امام ابو حنیفہ کے شاگردوں نے اپنے امام کے ساتھ اختلاف کیا، ان کا مسئلہ کچھ اور ہوتا تھا، ان کا مسئلہ کچھ اور ہوتا تھا۔ تو یہ سارے اختلافات رہتے ہیں۔ بہرحال فرعی مسئلے میں عوام کو چاہیے کہ ہرگز نہ الجھیں، ورنہ عمل بھی خراب ہوگا، عقیدہ بھی خراب ہوگا اور ذہنی دباؤ کے آپ شکار ہو جائیں گے۔ تیسرا سوال ہے رمی صدیقی کا، یہ کہتی ہیں کہ میں اپنے شوہر کے جیب سے پیسہ نکالتی ہوں اور شوہر کو پتہ بھی ہے کہ میں نکالتی ہوں اور انہوں نے ہی مجھے نکالنے کے لیے کہا ہے، تو کیا یہ صحیح ہے؟ چوری تو نہیں ہے؟ اور الگ سے میرے شوہر مجھے خرچے بھی دیتے ہیں۔ میری بہن، جب آپ کے شوہر کو معلوم ہے کہ آپ پیسے نکالتی ہیں اور آپ کے شوہر نے اجازت دی ہے تو پھر یہ چوری نہیں کہلائے گی۔ دیکھیے، شوہر جو اس طرح بیویوں کو کہہ دیتے ہیں نا، تو اس ایک چیز ان کی نگاہ میں ہوتی ہے۔ بہت سارے شوہر گھر والے ایسے ہوتے ہیں جن کی ذمہ داریاں بہت زیادہ ہوتی ہیں، وہ اپنی ضروریات کے لیے بچا کر نہیں رکھ پاتے ہیں، تو وہ بیویوں کو ہلکی چھوٹ دیتے ہیں کہ آپ نکال کر کہیں سائیڈ میں رکھ دیں کہ وہ پیسے ہمارے بچتے رہیں گے، سیونگ میں رہیں گے اور وقت ضرورت پر ہمیں استعمال میں لانے کے لیے وہ پیسے ضرورت میں آ جائیں گے۔ تو اس طرح جو ہے عورتوں کو کہا جاتا ہے۔ تو آپ کے شوہر نے آپ کو اجازت دی ہے، آپ نکالتی ہیں اور نکال کر اسے رکھتی ہیں، ضرورت پر استعمال کرتی ہیں، یہ چوری نہیں کہا جائے گا، بلکہ یہ گھر کے فائدے کے لیے ہوتا ہے۔ اور چوری آپ کیوں کریں گی جبکہ آپ خود کہہ رہی ہیں کہ ماشاءاللہ آپ کے شوہر الگ سے خرچے بھی دیتے ہیں؟ یہ بہت اچھی بات ہے، ہونا بھی چاہیے اس طرح کی۔ بہرحال اس سے چوری نہیں کہا جائے گا۔ چوتھا سوال ہے محمد اسلم کا، یہ کہتے ہیں کہ قرآن شریف عربی میں پڑھنا نہیں آتا تو کنز الایمان سے اردو ترجمہ پڑھنا کیسا ہے؟ میرے بھائی، آپ کا کئی مرتبہ سوال آیا ہے۔ دیکھیے کہ قرآن شریف ہر مسلمان کو پڑھنا سیکھنا چاہیے، عمر کوئی بھی ہو جائے۔ اطلب العلم، یہ جو ہے حدیث مبارکہ میں ہے، فی المہد الی اللحد، کہ ماں کے گود سے لے کر قبر میں جانے تک جب بھی علم حاصل کرنے کا موقع ملے علم حاصل کیجیے۔ اگر آپ کو قرآن شریف عربی میں پڑھنا نہیں آتا ہے تو پڑھنا سیکھیں، کوشش کریں، ٹھیک ہے۔ اور اگر کوشش کر رہے ہیں، جب تک نہیں آ رہا ہے پڑھنا، کنز الایمان سے آپ اس کا ترجمہ پڑھتے ہیں تو یہ اچھی بات ہے، ترجمہ بھی پڑھنا چاہیے، قرآن شریف کو سمجھنے کی کوشش بھی کرنی چاہیے۔ تو پڑھنا بھی سیکھیں اور ترجمہ آپ مسلسل پڑھتے رہیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔